अस्सलाम वालेकुम स्नाब खान तखन कका फोनो आओ स्टेमो जमाल अली काजिम गोल्डन जो ना सलाम जरे जो बल्तिस्तान वुमेन टीवी जो वाना ngati baltistani आओ स्ट्रीमो फरी लेगिर गशा चैनल चे सोल सजू वाना ऐसे चैनल सोल खान कुन जो ना सलाम जरत को लास कुन जो ना सलाम जरत दो वाना दियामा खुर जो कि बल्तिस्तान वुमेन टीवी से जो वाना बल्तिस्तानी नो आओ स्ट्रीमो हक को फरी يوخي خدای شزه بلتستانی نو گامو داران جو وانا آن استمو عزت چیزی جو ماشاءالله جو وانا یو پا خرخر بیالا یو پشتان پو بیالا خدا سے لاز بیگ جو وانا اومی وقت کنی نو جو آن استمو بنیادی مسائل کن اجاگر بیگ جو دونا چوک پس کیده جو نیل مش می کن تعلیمی مسائل کن جو یومبو جو نیل مش گهان کن اعلی تعلیمی فری اسکافلا سے جو دونی یومبو جو نیل مش گهان کن جایدادی مسائل کن जो हुकूकी मसाइल को जो जायदाद मिथो भी जो इससे जायदाद को जो वरासती जायदाद को जो वाना स्ट्रीमों कोर्ट का चेहरिंग खोरने जो वाना देमा जो दुम गामी फरी इरा से इसका थनो बे जो वानी उमे मो आतिस काट को जो आति दुगलांग को जो आति थापखी सिरखों जो इन मशर गहन कुन लस कुन सा इरा से स्थान जो वाना स्ट्रीमों बे लस कुन आति स्ट्रीमों बे लस कुन इरा से दुनिया लंगवन चुक वाना बल्तिस्तान वुमेन टीवी ला यार चिंग मुबारक बाजू इदान जमा दे अजू छरमो